फरमाए बैठ जाए। शहरवाली की तरतीब की किताब पहले सफर से हम शुरू करेंगे। शहरवाली की तरतीब की किताब आए हम दुआ करें, खुदा तुम्हारे साथ हो। खुदा तेरे आगे सबके दिल का हाल खुदा है, तुझे सबकी बुराई मालूम है और तुझसे कोई बेचुका नहीं। अपने के नाम से हमारे दिल के ख्यालों को पाकर ताकि हम किसी काबिल मोहब्बत रखें और लायक तौर पर तेरे पाक नाम की ताज़ीम करें। हमारे खुदा यीशु मसीह के वसीले से ऐ कुदूस खुदा, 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 इसराइल खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तो खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल और अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रख। बड़ा और पहला हुक्म यही है और दूसरा उसकी माना दिया है कि तुम अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रखो। इनसे बड़ा हुक्म नहीं। इन दो हुक्मों पर तमाम तौर दुनिया के सहीहों का मदार है। और हमारे खुदा यीशु मसीह ने फरमाया, मैं तुम्हें इतने हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर आप उसमें मोहब्बत रखोगे तो इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। हमारे सब इसलिए खुदा के घर में इकट्ठे हुए हैं कि खुदा की हम दो ताज़ीम करें, खुदा का शुक्र अदा करें, उसके पाक तरीन कलाम को सुने और खुदा यीशु के बदन और खून में शरीक हों। इसलिए हम थोड़ी देर खामोशी में अपनी अपनी शख्सी ज़िंदगी का जायजा लें, खुदा उनके फजल मांगे ताकि तौबा ईमान से उसके नज़दीक आ सके। सब मिलकर अपने गुनाहों का इकरार करेंगे और कहेंगे, ऐ आसमानी बाप, हम इकरार करते हैं कि हमने तेरे खिलाफ और अपने खुशी के खिलाफ गुनाह किया है। नूर की विजय हम तब करने चले, हमने मसीह का नाम लिया है लेकिन रास्ते से बाज नहीं रहे। हम तेरी मेहनत करते हैं, हम पर अमल करते हैं। यीशु मसीह की खातिर हमारे सब गुनाह माफ कर और अपने उसके जरिए हमें पाक साफ कर, हमारे ज़मीरों को बेदार कर और हमें दूसरों की माफ करने की तौफीक दे। आत्मा नई जिंदगी में तेरी खिदमत करें और तेरे पाक नाम का जलाल ज़ाहिर हो। हमारे मुनज्जी खुदा यीशु मसीह ने फरमाया, मैं तुम्हें इतने हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो। मैंने उठाने वाले लोगों से दबे हुए लोगों से मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कुछ पर ईमान लाए हलाक न हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। मुकद्दस पौलुस से फरमाते हैं कि ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है कि मसीह यीशु गुनहगार को निजात देने के लिए दुनिया में आया। मुकद्दस यूहन्ना से फरमाते हैं, अगर तुम गुनाह करें तो आपके पास हमारा एक मददगार मौजूद है, यानी सिलसिला रास्तबाज वही हमारे गुनाहों का कफ़ारा भी है। खुदा हमारा आसमानी बाप जिसने अपनी बड़ी रहमत के सबब हम सबसे अपने भाई बहन बच्चों को मुआफ करके दिली तौबा सच्चे ईमान से उसकी तरफ रुजू करते हैं, गुनाहों की माफ़ी का वादा किया है, वो हम सब पर रहम करे, हमारे सब गुनाहों को बख्शे, से हमें रिहाई दे और हर तरह की नेकी में हम सबकी मसलतों को मजबूत करे और हमें अबदी ज़िंदगी तक पहुँचाए। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से आए हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हुए सियालकोट कन्वेंशन गीतों की किताब गीत नंबर 334 लाएंगे 334। ऐसी रब्दे बंदे हाँ तेरा मुझे प्यार करता है।
طور پر ہم پادری اسکیم سروش کے خاندان کے لیے دعا کریں۔ آج 8 نومبر ہے اور 8 نومبر کی رات جو رات آنے والی ہے، فیصل آباد میں کلام سنا کر آئے تھے کنونشن، جب وہ واپس آئے میری بیٹیاں تو وہاں کا حادثہ ہوا، وہ خدا نے سو گئے۔ خدا کے ایسے خادم جنہوں نے یہ گیت ہمارے لیے لکھے، ان کی طرز بنائی اور انہوں نے اپنی زندگی میں نجات کا پیغام، خوشخبری کا پیغام نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان سے باہر بھی کیا۔ اس نے ہم خدا ان کے ایسے خادموں کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ آج کے دن کے لیے ہم اپنے عزیزوں کے لیے بھی خاص دعا کریں جن دنوں کمزوری کی حالت میں ہیں۔ مسز گریفن ڈیوڈ، مسٹر نعیم برکت، بھائی ارنسٹ جان، اور ہمارے وہ بزرگ جو ان دنوں کمزوری کی حالت میں ہیں، خدا اپنا شافی ہاتھ بڑھائے ان کی طرف۔ ان دنوں دوسری لہر کورونا وائرس کی آئی ہے، اس سے بچنے کے لیے بھی خدا ہم سب کو عقل، دانش اور فہم عطا فرمائے۔ کوئی بھی دعا کر سکتا ہے، آزادی ہے، چند الفاظ میں شکر گزاری کیجیے، دعا کیجیے۔ مشکلات سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے اقدام سے دعا کریں، اور زبور نمبر 41 ہمیں یاد رہتا ہے، جو میں پکارتا میرے وقت شکریہ جدو پکارا تم خدا سن رہا ہے میری در کندہ، میری دعا تیرے حضور میں پہنچے بام قبول نہ جا، جو ہوا میں پکارتا ہوں میرے وقت شکریہ۔ آئے ہم سب کھڑے ہیں، خدا کی ہم تعریف کریں۔ آج کا پہلا لڑکا ہے اور اس ڈرامہ سے ہوگا عموس کی کتاب سے۔ ضرور کلام کے شیشے کو کھولا کریں، گھر میں جا کے ضرور دیکھا کریں۔ عموس کی کتاب صفحہ نمبر 1107 ہے، یہ میری بائبل میں، نئی بائبل میں 5واں باب 18ویں سے لے کر 24ویں آیت۔ عموس کی کتاب 5واں باب 18ویں سے 24ویں آیت، صفحہ نمبر 1107۔ مسٹر تیمور اس حصے کی تلاوت آج سماعت نہیں کرے۔ عموس کی کتاب کھولنے والا نشانی لگا لیں، پھر میں آگے بڑھوں گا۔ عموس کی کتاب 5واں باب 18ویں سے 24ویں آیت، صفحہ نمبر 11 سے 7۔ آج کا دوسرا گیت ہم گائیں گے 353 کو تیری حضوری کا حوالہ، پھر ہم یہ سنیں گے دوسرا حوالہ متی یوسف کا انجیلی بیان 25واں باب پہلے سے لے کر 13ویں آیت تک۔ ضرور حوالہ کھولا کریں۔ متی یوسف کا انجیلی بیان 25واں باب پہلے سے لے کر 13ویں آیت تک۔ میرے ہاتھ میں خود یہ حوالہ پڑھنا چاہتا ہے، شاباش۔ ہاتھ دکھا جو صحیح پڑھے گا، شاباش۔ جو بچہ ہے ابھی جو بیٹا دیکھ لے، سامنے آ کے پڑھنا ہے، اچھے طریقے سے پڑھنا ہے، پڑھ لینا، ٹھیک ہے۔ میرے ہاتھ میں شادی کی پکارے پاک بپتسمہ کے وسیلہ سے خدا ان بچوں کو ایمانداروں کے گھرانوں میں شامل کرتا ہے۔
اس لیے خدا کی کلام میں لکھا ہے کہ پھر لوگ بچوں کو یسوع کے پاس لانے لگے تاکہ ان کو چھوئے، مگر شاگردوں نے ان کو جھٹکا۔ یسوع یہ دیکھ کر خفا اور ان سے کہا کہ بچوں کو میرے پاس آنے دو، ان کو منع نہ کرو، کیونکہ خدا کی بادشاہی ایسے نہیں ہے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو کوئی خدا کی بادشاہی کو بچے کی طرح قبول نہ کرے اس میں ہرگز داخل نہ ہوگا۔ پھر انہوں نے اپنی گود میں لیا اور ان پر ہاتھ رکھ کر ان کو برکت ہوتے ہوئے اب دونوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیونکہ آپ اپنی بیٹی کی کرسمنگ کے لیے اس وقت آئے ہیں، کیا آپ خداوند یسوع مسیح کی فرما برداری کا اقرار کرتے ہیں؟ ہر قسم کی بدی کو ترک کرتے ہیں، یسوع مسیح کی طرف رجوع کرتے ہیں، اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں؟ کہ آپ شیطان کو اور ہر قسم کی بت پرستی، پیر پرستی، توہم پرستی کو ترک کرتے ہیں؟ یہ لوگوں کا فرض اور حق بھی ہے جب اپنے بچوں کو بپتسمہ میں پیش کرتے ہیں کہ خدا اور اس کی کلیسیا کے سامنے کھڑے ہو کر اس ایمان کا اقرار کریں جس میں ہم اپنے بچوں کا بپتسمہ چاہتے ہیں۔ آج ہم سب بھی کھڑے ہو، صفحہ نمبر 496 گیتوں کی جو کتاب ہے اس میں ہمارے ایمان کا اقرار رسولوں کا عقیدہ لکھا ہے۔ سب ان کے ساتھ مل کر اپنے ایمان کا اقرار کریں، نکال لیں ذرا تسلی سے۔ صفحہ نمبر 496 سیالکوٹ کنونشن گیتوں کی کتاب، اور ہم سب مل کر اپنے ایمان کا اقرار کریں۔ میں ایمان رکھتا ہوں خدا قادر باپ جو آسمان و زمین کا خالق ہے اور اس کے اکلوتے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح پر جو روح القدس کی فضل سے پیٹ میں پڑا، کمواری مریم سے پیدا ہوا، 35 برس اس کے ہاتھ سے اٹھایا، مصلوب ہوا، مر گیا اور دفن ہوا، عالم ارواح میں اتر گیا، تیسرے دن مردوں سے جی اٹھا، آسمان میں چڑھ گیا، خدا آدم کی بات کی دہن میں بیٹھا ہے، جہاں سے وہ زندوں کو مردوں کی عدالت میں جانے والا ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں اس پر، پاک سے آپ پر جسم کے نیچے اور ہمیشہ کی زندگی پر آمین۔ جماعت بیٹھ جائے۔ کیا آپ اسی ایمان پر اپنی بیٹی کا بپتسمہ چاہتے ہیں؟ کیا آپ خدا کی پاک مرضی اور حکموں کو فرما برداری کے ساتھ مانو گے؟ ہم دعا مانگے۔ خداوند آسمانی باپ، اپنا ہاتھ بڑھا ہم سب پر، پوری کلیسیا پر، اس گھرانے پر، اس بچی پر رحم کر۔ جو کچھ ہم یہاں خداوند یسوع مسیح کی ہدایت کے مطابق کرتے ہیں اسی کے وسیلے سے آپ بھی کام کر رہے ہیں۔ اپنے روح کے وسیلے سے ہم سب کو اس پانی کو بھر کر دے، بخش دے کہ یہ بچی پانی اور روح سے نئے سرے سے پیدا ہو اور تاب تیرے وفادار لوگوں میں شمار ہو، خدا باپ، بیٹے اور روح کے نام سے۔ اس کا نام ہے جی آئمہ۔ آئمہ، میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے خدا باپ، خدا بیٹے اور خدا روح کے نام سے تیرے ماتھے پر صلیب کی مہر لگاتا ہوں، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ آج سے تو خداوند یسوع مسیح کی ہو گئی ہے۔ خداوند تجھے برکت دے، خداوند اپنا چہرہ تجھ پر جلوہ گر فرمائے اور تجھے محفوظ رکھے۔ آئمہ، خدا آپ کی صحت کو بحال کرے، صحت اور تندرستی دے، جس طرح تو قد و قامت میں بڑھے، خداوند یسوع مسیح کی پہچان میں بھی بڑھے، خدا باپ، بیٹے اور اس کے نام سے۔ آئے ہم سب کھڑے ہوں اور آئمہ کو ویلکم کریں، خوش آمدید کریں۔ گلے میں شامل کرتے ہوئے اسے خوش آمدید کہتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ خداوند اس بچی کو اپنی پناہ میں رکھے تاکہ یہ بڑی ہو کر خداوند یسوع مسیح کے نام کو عزت اور جلال دینے کا وسیلہ ٹھہرے۔ ہم سب اس ایمان کے ساتھ آئمہ کو اس کے والدین کے سپرد کرتے ہیں تو اس کی تربیت خدا کے کلام کے مطابق کریں گے۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔
के वादे ना सिर्फ हमसे हैं बल्कि हमारी औलाद से भी हैं। हम तेरी मिन्नत करते हैं कि तेरा रूह कुद्स आयमा को इस तौर से तक़वियत दे कि ये खुदावंद यीशु मसीह में जड़ पकड़कर ईमान और मोहब्बत में बढ़े। साल ब साल तो इसकी हिफाजत कर। बख्शने के वो वक्त आए जब ये बच्चे अपने मुँह से अपने गुनाह का इकरार करके तेरे बेटे यीशु को अपना निजात दहिंदा कबूल करके पाक मेज़ के पास आकर खुदावंद यीशु मसीह के बदन और खून की शराकत पाए और बड़ी दिलेरी से औरों के सामने मसीह का इकरार करें। हम इसके माँ बाप, दादा दादी और ख़ानदान के दूसरे तमाम अफराद के लिए दुआ करते हैं तो इन्हें अक्ल, दानिश और फ़हम दे ताकि इनका घर हमेशा तेरी मोहब्बत, खुशी और इत्मीनान से ममूर रहे और इसके वालिदैन इसकी ज़रूरियात ज़िंदगी की फ़िक्र करें। बख्श दे के अच्छी तरबियत और अच्छे नमूने से इसे खुदावंद यीशु मसीह के इरफान और फरमा बरदारी में इसकी परवरिश करें ताकि ये बच्ची बड़ी हो और सिर्फ तेरे बेटे यीशु के नाम को इज़्ज़त और जलाल देने का वसीला ठहरे। खुदा बाप, बेटे और उसके नाम से जमायत बैठ जाए। इसी तरह से आज का पहला दिन आमूस की किताब 5वां बाब कलाम में लिखा है, तुम पर अफसोस जो खुदावन के दिन की आरजू करते हो। तुम खुदावन के दिन की आरजू क्यों करते हो? वो तारीकी का दिन है, रोशनी का नहीं। जैसे कोई शेर बब्बर से भागे और रीछ उसे मिले, ये घर में जाकर अपना हाथ दीवार पर रखे और उसे सांप काट ले। क्या खुदावन का दिन तारीकी ना होगा? उसमें रोशनी ना होगी बल्कि सख्त जुल्मत होगी और नूर मुतलिक ना होगा। मैं तुम्हारी ईदों को मकरूह जानता और उनसे नफरत रखता हूँ और मैं तुम्हारी मुकद्दस महफिलों से भी खुश ना होऊंगा। और अगरचा तुम मेरे हुजूर सोख्तनी और नज़र की कुर्बानियाँ को जलानोगे तो भी मैं उनको कबूल ना करूँगा और तुम्हारे बर्पा जानवरों की शुक्राना की कुर्बानियों को खातिर में ना लाऊंगा। तू अपने सरूद का शोर मेरे हुजूर से दूर कर, क्योंकि मैं तेरे रुबाब की आवाज़ ना सुनूंगा। लेकिन अदालत को पानी की मानिंद और सदाकत को बड़ी नहर की मानिंद जारी रख। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में पढ़े सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। आए हम सब खड़े हों। रसूल का इंजील बयान 25वां बाब की अंजील उसका 25वां बाब पहली आयत से 13वीं आयत तक। उस वक्त आसमान की बादशाही उन 10 कमारियों की मानित होगी जो अपनी मिशलें लेकर दुल्हा के इस्तकबाल को निकली। उनमें से 5 बेवकूफ़ और 5 अक्लमंद थीं। जो बेवकूफ़ थीं उन्होंने अपनी मिशलें तो ले ली मगर तेल अपने साथ ना लिया। मगर अक्लमंदों ने अपनी मिशलों के साथ अपनी कुप्पियों में तेल भी ले लिया। और जब दुल्हा ने देर लगाई तो सब ऊँघने लगी और सो गईं। आधी रात को धूम मची कि देखो दुल्हा आ गया, उसके इस्तकबाल को निकलो। उस वक्त वो सब कमारियाँ उठकर अपनी अपनी मशल दुरुस्त करने लगी। और बेवकूफ़ों ने अक्लमंदों से कहा कि अपने तेल में से कुछ हमको भी दे दो, क्योंकि हमारी मिशलें बुझी जाती हैं। अक्लमंदों ने जवाब दिया कि शायद हमारे तुम्हारे दोनों के लिए काफ़ी ना हो। बेहतर ये है कि बेचने वालों के पास जाकर अपने वास्ते मोल ले लो। जब वह मोल लेने जा रही थी तो दूल्हा आ पहुंचा और जो तैयार थी वो उसके साथ शादी के जश्न में अंदर चली गईं और दरवाज़ा बंद हो गया। फिर वो बाकी कमारियाँ भी आईं और कहने लगी, ऐ खुदावन हमारे लिए दरवाज़ा खोल दे। उसने जवाब में कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मैं तुमको नहीं जानता। बस जागते रहो, क्योंकि तुम ना उस दिन को जानते हो ना उस घड़ी को। खुदाम के कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। जमाए खुदा का खालिद होते हुए आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। आप सबको देखकर खुश हूँ कि आप लोगों ने आज के इस मुक़द्दस दिन में वक्त निकाल कर
اب خدا ان کے گھر میں ہے تاکہ آپ آج کے دن کے تعلق سے خداوند کے کلام کے ان حصوں کو سن سکیں جو میرے لیے، آپ سب کے لیے اور آپ کے خاندانوں کے لیے بہت اہم حصے ہیں، کیونکہ اس میں جو ذکر ہے وہ ہے جاگتے رہو، تاکہ بولے عقل مند اور بیوقوف کماریوں کی مثال دی گئی ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ عقل مند اور بیوقوف انسان، خواہ وہ عورت ہے مرد ہے، لڑکا ہے یا لڑکی ہے، جیسی عمر کا بھی کیوں نہیں، اس کے لیے یہ حوالہ بڑا اہم ہے، کیونکہ جو بچے ماڈرن ہیں اس دور کے ہیں، شاید وہ اس مشن سے، اس روشنی دینے والی بتی سے واقف نہیں ہے، اس کوکی سے واقف نہیں ہے جس میں تیل ڈالا جاتا تھا، وہ جلتی تھی، اور جب تیل ختم ہو جاتا تھا تو وہ بند ہو جاتی تھی۔ آج کل آرٹیفیشل چیزیں آ گئی ہیں، مصنوعی چیزیں، تو بجلی سے جلتی رہتی ہیں۔ میں ان بچوں کو، آج کے بچوں کو، ماڈرن بچوں کو مثال دینا چاہتا ہوں۔ ہر ایک کے پاس موبائل فون ہے، اور جو بچے صبح اٹھ کے کہتے ہیں کہ میرا موبائل چارج نہیں ہوا ہے نا، وہ گھر والوں سے بھی لگا دیتے ہیں، میں نے کہا تھا آپ کو چارجر پہ لگا دیں، نہیں ہوتا نا، چارج نہیں ہوا تو لائٹ چلی جاتی ہے، پیچھے کو کام ہو رہا ہوتا ہے، وہ اناؤنس ہی ہوتا ہے کہ 3 بجے تک یا 2 بجے تک آئے گی لائٹ۔ ان کا حال دیکھا کریں کیا ہوتا ہے جن کے موبائل چارج نہیں ہوتے، وہ ناراض ہوتے ہیں، وہ لڑتے ہیں گھر میں، کیونکہ ایک نشہ ہے موبائل کا، فیس بک کا، واٹس ایپ کا، یہ نشہ بنا۔ جو عقل مند ہوتے ہیں وہ چارجر پر ہاتھ لگا لیتے ہیں تاکہ صبح مشکل ہو، لائٹ چلی بھی جائے تو بیٹری ان کی جانا فل ہو۔ یہ مشینیں، یہ لائٹس جو ویلکم کرنے کے لیے دولہ کی تھی، ان کے ہاتھ میں تھی، شاید اچھی اور نہیں ہو لیکن کم تیل تھا، جب ختم ہو گیا ادھر سے دولہ صاحب بھی آ گئے۔ میرا رائے کا دولہ خداوند یسوع مسیح ہے، جب اس نے آنا ہمیں، مجھے اور آپ کو پتہ بھی نہیں چل رہا، 2 لوگ کام کر رہے ہوں گے، ایک اٹھا لیا جائے گا، دوسرا چھوڑ دیا جائے گا، 2 خواتین بھی، آج کل چکی تو کوئی پیستا نہیں ہے، مصروف ہوں گی، آپ کام کر رہی ہیں، ایک اٹھا لی جائے گی اور دوسری، تو جو عقل مند ہوگی، جس نے اپنا خداوند کے ہاتھ میں دے دیا ہوگا، وہ تو اٹھا لی جائے گی، وہ تو وہاں پہ ہوگی جہاں مسیح ہے، جہاں میں ہوں وہاں تم بھی ہوگی۔ آج کے دور میں اموس سادہ سا آدمی تھا جو حوالہ بھی پڑھا ہے، وہ شخص ماڈرن نہیں تھا، شہری نہیں تھا، قصبے کا تھا۔ کھولے ذرا یہ بات، چند باتیں اس میں سے کروں گا، آپ سب کے لیے ہیں اور یہ باتیں میرے لیے بھی ہیں۔ حالات کیسے تھے؟ آئمہ جس کی ہم نے بھی کرسننگ کی ہے، بپتسمہ کیا ہے، اس کے والدین کو میں مبارکباد دیتے ہوئے یہ سارے والدین کو بتانا چاہتا ہوں، سست کماری نہ بننا، عقل مند بننا، بیوقوف نہ بننا، کہ جب حالات خراب ہوتے ہیں، پھر پتہ کیا ہم کہتے ہیں، غور سے سنیں میری بات، آواز آ رہی ہے کہنے میں؟ تھینک یو، کہ جی پتہ ہی نہیں سے چلا، ماتی ماری گئی۔ ہاں، اس کی وجہ
हम बचपन से छोटे होते हुए इनकी तरबियत से तरह से नहीं करते। कराची में आजकल एक बड़ा बर्निंग इशू है आरज़ू लड़की का, 13 साल की लड़की का। सुनने जरा बातें, ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ताकि आप अपने घर का इंतजाम बेहतर तरीके से कर सकें, और यही बात अबू से आता है। क्या हुआ था, क्यों छोटी बच्ची के साथ ऐसा हुआ? इसलिए कि वो शख्स जो उसको लेके गया उसका उस घर में आने जाना था, ठीक है। आप बड़े फखर से कहते हैं वो देखो साढ़े घर आते ने, साढ़े नाल खाते पीते ने। भाई ये क्या बात है, क्या फखर की बात है? आप फखर उस पर किया करें जिसका ईमान खुदा की सूची पर है, जो आपकी इज्जत रखता है, जो आपकी रिस्पेक्ट करता है, जो आपके ईमान का बंदा है। अब वो होते हैं, आप बाद में रहेंगे, अकलमंदी से चले। चिड़िया अब बहुत कम यहाँ शहर में नजर आते हैं, वो घोंसले जो ऊंचे लगे होते थे, इस तरह से बुने होते थे वो घोंसले, वो इस अकलमंदी के साथ एक चिड़िया, एक परिंदा बनाता है और अपने बच्चों को उसमें महफूज करता है। हवा आंधी भी आती थी और वो घोंसले गिरते नहीं थे, इतनी अकल खुदा ने उनको दी। वो अपने बच्चों की रखवाली करते हैं, वो अपने बच्चों को सेफ करते हैं, बारिश से भी, धूप से भी, गर्मी से भी और तेज हवा आदि से। आप अपने बच्चों को महफूज नहीं करते, और जीवन डरेगा, ठीक हो जाएगा, फिर उसने क्या बड़े होना, दौड़े बुढ़ा दिन बिगड़े कभी नहीं सो रहे। सादा बात तो सादगी के साथ बात कर रहा हूं। ये खुदा का बंदा अमूर से कस्बे का था कि गांव का था, तो हालात ऐसे थे जैसे आज है। इंसाफ भी था, अमन भी था, लेकिन मसनूई था। खुशहाली भी थी, लेकिन अमीर लोगों के पास खुशहाली थी, गरीबों के पास कोई खुशहाली नहीं थी। आज भी ऐसे कानून उसका है जो अमीर है, जिसके पास पैसे हैं वो खुशहाल है। गरीब हुआ है जिसके पास पैसे नहीं है, जो महंगी सब्जी नहीं खरीद सकता। तो ये खुदा का बंदा जिनके पास नई बाइबल खोले जरा पहला सफा इसका, आपको मैं पढ़ के सुनाने लगा ताकि आप घर में भी पढ़ सके। बड़ी सादा बातें लिखी हुई है अमूस के बारे में। अमूस का तारफ है जो कराना चाहता हूं। अमूस का तारफ जो है वो कराना चाहता हूं। बाइबल मुकद्दस में अमूस पहला नबी है, हैरान हो गया। छोटा नबी इसको कहते हैं। एक कहते हैं अंबियाए असगर, उनमें ये शामिल है। एक कहते हैं अंबियाए अकबर, बड़े नबी जिनका दौर बहुत लंबा था। ये वो नबी था जिसका दौर पीरियड वक्त कम था, और ये पहले ऐसा नबी था जिसका पैगाम तफसील के साथ बाइबल मुकद्दस में लिखा गया, तहरीर किया गया। अगर से वो यहूदा के कस्बा से आया, देहाती इलाके से आया था, तो भी इसने शुमारी सल्तनत के लोगों के सामने मनादी की, बिशारत दी, खुशखबरी दी। और ये खुदा यीशु मसीह के दुनिया में आने से पहले, मुजस्सम होने से पहले 8 सदी पहले की बात है, 800 साल कबल, बड़ी खुशहाली उनके लिए जो उस वक्त के भी चौधरी दरबार थे। बड़ी खुशहाली, बहुत दीनदारी, बड़ी खुदापरस्ती। आजकल भी बड़ी खुदापरस्ती है ना। अब हमें ये पता नहीं चलता कि ये जो खुदापरस्ती है जो मैं और आप करते हैं, ये कोई शख्सियत परस्ती तो नहीं, बुत परस्ती तो नहीं है। उस वक्त भी दीनदारी थी, खुशहाली थी, खुदापरस्ती थी, लेकिन कलाम में लिखा वो बज़ाहिर अमन और मुहाफ़ज़त का दौर था। जाहिर ये होता था, अंदर से नहीं था, ऊपर से था। जैसे
میں اور آپ ہیں کپڑے خوبصورت اچھے پہن لیں، پرفیوم بھی لگا لیں، لیکن ہماری گفتگو میں بدبو ہو، ہمارے اخلاق میں، ہمارے چال چلن میں بدبو ہو، تو ان خوبصورت کپڑوں کا یہ آپ کی اور میری بدکرداری کو چھپا نہیں سکتے یہ کپڑے۔ اگر آپ کی بدکاری کو، اگر آپ کی نافرمانی کو، اگر آپ کی چغلی کو اگر یہ چھپا سکتا ہے نا، وہ میرا اور آپ کا خدا ہی میرے اور آپ کی حفاظت کر سکتا ہے۔ وہ مجھے اور آپ کو سکھاتا ہے کہ ہم ان باتوں کو چھوڑیں، بظاہر امن محافظت، مگر ہم اس نے دیکھا کہ خوشحالی صرف دولت مندوں تک محدود ہے، وہ خوشحال ہیں، دوسرے خوشحال نہیں، وہ تو بچارے کے ڈھال ہے، وہ تو کنگال ہے، ان کے پاس تو روٹی بھی نہیں ہے۔ ان کے پاس خوشحالی ہے جو دولت مند ہیں۔ اور آگے لکھا ہے غریبوں پر ظلم اور بے انصافی کے باعث جو معاشرہ تھا آگے بڑھ رہا تھا، آج بھی ناانصافی ہے۔ دو لفظ یہاں لکھے گئے، ظلم اور بے انصافی۔ اب جو آرزو لڑکی ہے اپنے گھر والوں کے ساتھ جو آگے عدالت کر رہی ہے، وہ ناانصافی کر رہی ہے۔ ظلم اس بندے نے کیا، ہمسائے نے، دونوں چیزیں سنیں۔ ظلم یہ ہوا کہ چھوٹی بچی تھی رہ گیا، ناانصافی یہ ہوئی کہ آج کی عدالت سے، آج کا جج وہ نادرا والے سرٹیفکیٹ کو بھی نہیں مانتا کہ وہ 13 سال کی بچی ہے، چھٹی جماعت میں پڑھتی ہیں، سرٹیفکیٹ کا جو سرٹیفکیٹ ہے اسکول کا اس کے اوپر بھی 13 سال عمر ہے، باپتسمے کا جو سرٹیفکیٹ ہے جو اس بچی کو میں بھی جاری کروں گا اس پہ بھی وہ 13 سال ہے، نادرا میں جو بے فارم بنتا ہے اس میں وہ 13 سال ہے۔ اس کے باوجود آج کا جو منصف ہے وہ کہتا ہے اس کا میڈیکل کرائے تو دیکھیے کہ واقعی 13 سال کے ہے 18 سال کے۔ یہ ہے ناانصافی، یہ ہے ظلم جو آج بھی اس معاشرے میں پایا جاتا ہے۔ انصاف نہیں ہے، ظلم ہے، اور اس کے خلاف آواز کون اٹھائے گا؟ وہ معاشرہ جو مہذب معاشرہ ہے، وہ لوگ جو اس بات کو سمجھتے ہیں کہ آج اس کے ساتھ ہوا، کل ہمارے ساتھ ہوا۔ کمزوری کیا ہے؟ گھر سے تربیت نہیں ہے، بچے مانگتے ہیں، دعائیں بھی کرتے ہیں، جب خدا دے دیتا ہے پھر شتر ملک کی طرح ان کو ریت پہ چھوڑ دیتے ہیں، پرواہ نہیں کرتے ہیں۔ خدا نے مجھے آپ کو عقل اور فہم دیا ہے، میں آپ اشرف المخلوقات ہیں، اور خدا کا بندہ آموس کہتا ہے ظلم اور بے انصافی کی وجہ سے وہ معاشرہ بڑھ رہا تھا، دینداری اور خدا پرستی صرف دکھاوا، خدا پرستی اس وقت کی کا دکھاوا تھا۔ کیا کہیں میں اور آپ دکھاوے کی تو نہیں خدا پرستی کرتے؟ میں اور آپ کہیں دکھاوے کی تو نہیں کرتے؟ میری اور آپ کی دینداری، ایمانداری، وفاداری دکھاوے کی تو نہیں ہے؟ خدا کا بندہ کہتا ہے میرے اندر ایک دلی جذبہ تھا، میرے اندر ایک گہرا احساس تھا لوگوں کے لیے، تو خدا نے مجھے بڑی جرأت دی، بڑی طاقت دی تاکہ میں منادی کروں، اور پھر خدا اس معاشرے کو سزا دے۔ اس معاشرے کو آج یہ معاشرہ سزا بھگت رہا ہے۔ بہت انبیاء، بہت پیغمبر، بہت خدا کے خادم کلام لے کر آئے، لیکن لوگوں نے کلام نہ سنا، بغاوت کی، شرارت کی، اور جس کی وجہ سے آج معاشرہ بدحال ہے۔ اس نے منادی کی، خدا کے بندہ نے منادی کی، صداقت کی منادی کی، انصاف بجائے رکھنے کے لیے منادی کی، اس لیے تاکہ خدا اس معاشرے پر جہاں ظلم ہے، جہاں ناانصافی ہے، رحم کرے۔ آج بھی میری دعا ہے، آپ کی دعا ہے، اس معاشرے پر خدا رحم کرے، ناانصافی ختم ہو، ظلم ختم ہو۔ جب ہم ظالم کی طرفداری کرتے ہیں، جب ہم ظالم کے خلاف کھڑے نہیں ہوتے،
پیسے لے کر غلط گواہی دے دیتے ہیں تو پھر معاشرے میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ ایک اور خبر دینا چاہتا ہوں، سنیں، خبریں آپ کے پاس بہت ہیں لیکن آپ ان پہ غور نہیں کرتے۔ اسلام آباد کی خبر، جہاں پہ لوگ فخر محسوس کرتے ہیں ہم اسلام آباد میں رہتے ہیں، وہ رہتے کسی اور جگہ پہ ہو تو وہ لکھتے ہی ہیں کہ میں اسلام آباد میں رہتا ہوں، ٹھیک ہے، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے میں اسلام آباد میں رہتا ہوں۔ وہاں جو ہمارے سینٹری لوگ ہیں جو صفائی کا کام کرتے ہیں، ان کے ساتھ ایک شخص سختی کر سکتا ہے۔ ایک بندے کو خدا نے ضرورت دی، اس کے ساتھ کھڑا ہوا کہ بھائی اگر تو ایسا کرے گا تو پھر ہم گورنمنٹ سے کہیں کہ ہمیں اس طرح کے افسر نہیں چاہیے، ہمیں مسیحی افسر نہیں چاہیے، وہ جیسے بھی ہو۔ ان میں آپس میں گڑبڑ ہوئی اور اس شخص نے سننے نوجوان والدین ایسے حالات سے، ایسی گفتگو سے، ایسی بحث سے بچیں۔ اور وہاں کا افسر آدمی کہتا ہے کہ اگر اس نے زیادہ باتیں کی نا تو گستاخی اصول، گستاخی مذہب کا اس پہ کیس کر رہے ہیں۔ اس کے منہ سے جو یہ بات نکلی وہ میڈیا میں آئی، اس کو گورنمنٹ نے پکڑا، اس کو سسپینڈ کر دیا، اس عہدے سے ہٹا دیا۔ اب کیا ہوا؟ دیکھیے مسیحی لوگ، غور سے سننا یہ بات، جو مسیحی لوگ وہاں کام کرتے تھے، جو اس کے ساتھی تھے، الیاس مسیح کرسچن تھا نا، اس کے ساتھی تھے وہ، لیکن وہ شخص جو دوسرے مذہب کا تھا اس نے ان لوگوں کو پیسے دے دیے، اور اب وہ لوگ مسیحی لوگ، ایماندار لوگ، مقدسین، پرستش کرنے والے، خدا پرست، ہیلیلویا کہنے والے، پیسے لے کر کہہ رہے ہیں اس بندے نے کوئی ایسی بات کی نہیں، ہمیں یہی افسر چاہیے، کرسچن نہیں چاہیے، یہی چاہیے کیونکہ اس نے پیسے دیے۔ یہ میرا آپ کا حال ہے، ضمیر فروش ہیں ہم پیسے کی خاطر اپنے آپ کو بیچ دیتے ہیں۔ پہلے تو کبھی غریب لوگ بکتے تھے نا، آج کل عزت مآب بھی بک جاتے ہیں، جنہوں نے ڈگریاں خریدی ہوئی ہیں سب بکتے ہیں۔ کیوں؟ وجہ ہمارے معاشرے میں خدا ہے، اس لیے خدا کا بندہ انوس کہتا ہے ایسے لوگوں کے ساتھ ہوگا کیا؟ پڑھے 500 بار، تم پر افسوس جو خداوند کے دن کی آرزو کرتے ہو۔ تم خداوند کے دن کی آرزو کیوں کرتے ہو؟ وہ تاریکی کا دن ہے تمہارے لیے، روشنی کا دن نہیں ہے تمہارے لیے، اس لیے کہ تمہارے جو رویے ہیں، جو تمہارا کریکٹر ہے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ آپ شیر ببر سے بھاگیں، اگر شیر آ جائے تو لوگ ڈر کے بھاگیں اور بھاگ کے دوسرے راستے پہ جائیں، اور آگے جا کے ان کو کیا ملے گا؟ ریچھ ملے گا۔ کس لیے ریچھ ملے گا؟ ویلکم تو نہیں کرنا اس نے، اس کو پھاڑے گا، اس کو مارے گا، اس کو تباہ کرے گا۔ وہ بھاگا ایک مشکل سے تو وہ دوسری مشکل میں پھنس گیا۔ میں اور آپ آج کے دور میں ایسے ہیں، کورونا وائرس سے بچیں تو کسی اور مصیبت میں پڑ جاتے ہیں، کواساکی میں پھنس جاتے ہیں نا۔ کیوں ایسا ہے؟ سوچیں ذرا، ہم دوسروں کو درست کرتے رہتے ہیں، اپنے آپ کو کرتے نہیں ہیں۔ اپنے آپ کو ٹھیک کرے بھائیوں بہنوں بچوں بزرگوں دوستوں۔ شیر سے بھاگا ریچھ آگے بڑھ گیا، خطرہ ہی خطرہ۔ پھر اپنا ہاتھ گھر میں جا کر اپنا ہاتھ دیوار پر رکھ رہا ہے بچنے کے لیے، اور جب اس دیوار پہ ہاتھ رکھا تو وہاں سے اس کو سانپ نے ڈھس لیا۔ گھر میں سانپ بیٹھے ہوئے تھے، میں بتا دوں آپ کو۔ انسان کو ڈھس رہا ہے آج گھر میں، برادری میں، محلے میں، ادارے میں۔ انسان کو ڈھس رہا ہے اور سانپ بیٹھا ہنس رہا ہے۔ سادہ سی بات ہے، انسان کو ڈھس رہا ہے اور سانپ بیٹھا ہنس کیوں رہا ہے؟
تو جو میرا کام تھا یہ آپس میں خود ہی کر رہے ہیں. دیکھیں آپ اپنی برادری میں جا کے, دیکھیں آپ اپنے گھروں اور خاندانوں میں جا کے, رشتہ داروں میں جا کے. پہلے کوئی اگر شادی بیاہ میں گھس جاتا تھا تو بنانے کے لیے چلے جاتے تھے, آج کل بناتے نہیں ہیں, جائے تو ایسا کام لوگ کیے گا, پرواہ نہیں کرتے. یہ ہے کلام کی بات, سادہ بات کر رہا ہوں میں, تسلی سے سن لیں 2 منٹ اور. آگے خدا کے کلام میں لکھا ہے جب وہ گھر جاتا ہے بچنے کے لیے, ابھی دوار پہ آتے رکھتا وہاں سے سانپ اس کو ڈھس لیتا ہے. آج کا دور یہ کیا خدا کا دن تاریخی نہ ہوگا ان کے لیے جو دکھاوے کی دکھاوے کی پرستش کرتے ہیں, ان میں روشنی نہیں ہوگی, ان کے لیے اندھیرا ہی ہوگا, سخت ظلمت ہوگی, ظلم ہوگا. نور مطلق روشنی وہاں نہیں ہوگی. میں تمہاری عیدوں کو مکروہ جانتا ہوں, ان سے نفرت رکھتا ہوں. اس کا ثبوت دیا نا خدا نے, ہسٹوری بنایا تھا, ہے نا. تو یہ جو کرسمس آ رہا ہے اس کے لیے شاعر بنائے. کیوں کہہ رہا ہوں یہ؟ احتیاط کرے, ہاتھ دھو کے رکھے, ماسک پہن کے رکھے, فاصلہ رکھے, ہم نہیں رکھتے. کتنے بھی کرونا ہے, اتنا غلط سا, کتنے بھی کرونا. جس خاندان میں آیا کرونا ان سے پوچھیں, جن کے اس کرونا کی وجہ سے مر گئے, ڈیتھ ہوگی, ان سے پوچھیں, جنازے میں نہیں گیا. اور آپ کہتے ہیں کہاں پہ؟ میں آپ کو کہا کرنا چاہتا ہوں 20 تاریخ کے بعد ہم شادی بھی نہیں کر سکیں گے ادھر ادھر. شادیوں پہ بھی پابندی لگنی ہے, یہ آپ کو بتا دوں. اگر ہمارے لوگوں نے عقل مندی سے کام نہ لیا, بیوقوف رہے قوانین کی طرح, تو پھر ان مشکلات کا شکار ہوں گے. پھر عید مکروہ, خداوند سے نفرت. میں تمہاری مقدس محفلوں سے بھی خوش نہ ہوں گا, کیونکہ جو میرا مقدس محفل بھی کرتے ہیں اس میں بھی منافقت ہے, اس میں بھی ذاتی مفاد ہے, اس میں بھی مطلب پایا جاتا ہے, اس میں بھی لالچ پایا جاتا ہے. اس لیے میں تمہاری مقدس محفل سے خوش نہیں ہوں. اگرچہ تم میرے حضور سوختنی اور نظر کی قربانیوں کے ذرا میں تو بھی میں ان کو قبول نہ کروں گا. تمہارے فرمت جانوروں کی شکرانہ کی قربانیوں کو خاتمہ میں نہیں لاؤں گا, کوئی پرواہ نہیں کروں گا. پر کتنے موٹے جانور کے ہم آپ کرتے قربان, تو اپنے سرود کا شور میرے حضور سے دور کر. سرود کا پتہ بھی آپ کیا ہوتا ہے؟ 2 طرح کے سرود ہیں. ایک تو سرود ہے جو لوگ اس کی حمد کرتے ہیں, تعظیم کرتے ہیں, اس میں مسرور ہو جاتے ہیں, سرود نشہ ہو جاتا ہے. اور ایک وہ لوگ ہیں جو دوسرے والی چیزوں سے نشہ کرتے ہیں, سرود سر میں ہو جاتا ہے سرود. نگاہ کو کرتے ہیں پھر وہ کیوں بھی نہ وہ غم پلان کھالا کرتے ہیں اپنا خدا کو دے میں. وہ کہتا ہے مجھے تمہاری فکر ہے, میں تمہیں ان مشکلات سے زیادہ دوں گا, رہائی دوں گا, چھٹکارا دوں گا. ایسے لوگ جو سرود میں ہیں, نشے میں ہیں, انہیں میرے حضور سے دور کر, کیونکہ میں تیرے رباب کی آواز نہ سنوں گا. پڑھیں جو مرضی بھی جا, لیکن عدالت کو, پانی کی مانت اور صداقت کو بڑی نہر کی مانت جاری ہوگا. انصاف سچائی ہوگی تب آرام آئے گا, تب سکون ہوگا, تب بدحالی ختم ہوگی, تب بدحالی ختم ہوگی, اور آپ کے چہروں پہ مسکراہٹ ہوگی, خوشی ہوگی. پھر آپ سرود میں ہوں گے. سرود اس کی پرستش سے حاصل کریں, اس کی محبت سے حاصل کریں, اس پر ایمان لانے کے سبب سے حاصل کریں. پھر دیکھیں گھر میں بھی بڑھتے ہیں. میری یہ دعا ہے خدا ہم سب کو ایسا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم دعا کریں, اپنی سرحد کو جتا شکر گزاری کریں اور اپنی شخصی زندگی پر غور کریں کہ میں اور آپ کس جگہ پہ کھڑے. کوئی بھی دعا کر سکتا ہے,
आज़ादी इस कलाम के लिए, इस चैलेंज के लिए, मौजूदा हालात के लिए खुदा से दुआ मांगे ताकि हम अपने बच्चों में, अपने घरों में, अपने ख़ानदानों में, अपने मुआशरे में रहते हुए अपने बच्चों की सही तरीके से तरबियत कर सकें। कोई भी दुआ कर सकता है। खुदा हम तेरा तमाम दी नेमतों बरकतों के लिए हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, तेरे पाक कलाम के लिए हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। खुदा हम जितनी बातें तेरे बंदा के वसीला से हमने सुनी, उन सारी बातों के लिए हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। काश कि हमारी ज़िंदगियों में तेरा कलाम काम करे ताकि हम अपने बच्चों की, अपने नौजवानों की, अपने ख़ानदानों की, अपने माशरे की तरबियत तेरे खौफ में रहकर कर सकें, ताकि आरज़ू जैसे हालात और जो इस्लामाबाद जैसे हालात वो हमारी ज़िंदगियों में ना पाए जाए। हमारा ईमान, भरोसा, तवक्कल तुझ पर है, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है मलाउन वो शख्स जो किसी बशर पर ईमान रखता है। हमारा ईमान, भरोसा, तवक्कल तुझ पर होना चाहिए। हमारी इल्तिजाएँ, मनाजातें, दरख्वास्तें तेरे हुजूर में होनी चाहिए, ना कि किसी बशर पर। आज के कलाम के वसीला से तुम हम सबको बरकत दे। हमारी ज़िंदगी में खुदा तेरा पाक कलाम जड़ पकड़े और हम उसमें दिन ब दिन मजबूत होते जाएं और अपने बच्चों की तरबियत तेरे खौफ में रहकर कर सकें, ताकि बच्चे जब बड़े हों और उस रास्ते से ना मुड़े जिस पर उन्हें चलना है, वो खुदा खौफी सीखें, खुदा परस्ती सीखें और तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देने का वसीला बने, ताकि हमारा माशरा, हमारा ख़ानदान तरक्की पाए और तेरे नाम को इज़्ज़त दे। हमारी इस इल्तिजा को अपने हुजूर कबूल कर। ये सब कुछ मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। आमीन। खुदा के ज़बूर नंबर 40 रागा साढ़ा दो है तुम्हारे साथ ही जाएगा। Amen.
तकदीस कर, जो तेरे लोगों ने बड़ी खुशी के साथ तेरी खिदमत में लिया, इसे अपने हुजूर कबूल फरमा। इसके जाने वाले वक्त अपने लोगों को ढेरों खुशियाँ दे, बच्चों को सेहत और तंदुरुस्ती दे, बाइस से जिंदगी गुजारने के काबिल बना। मिसाइल में मुझसे दे, जिन खानदानों में शादियाँ हैं उनकी बड़ी मदद और रहनुमाई कर, ताकि सारे काम खुश इसलूबी से पाया तकमील तक पहुँचे। इस तरह हमारी शुक्रगुजारी की सब मांगते हैं दुआ यीशु के नाम में। जमायत बैठ जाए। इस अच्छे सरदार का है, जैसे तो अपने शरीरों के बीच में था वैसे ही हमारे दरमियान हाजिर हो रोटी तोड़ते वक्त अपने आप को हम पर जाहिर कर। इस वक्त उसके वसीले से हम सबको इस रोटी और इस नहर की भी तकलीफ कर, ताकि हमारी तेरा बदन और तेरा खून बन जाए, क्योंकि तेरे वसीले से यीशु यकीन में बाप के पास हम सबकी रिसाई होती है। खुदावंद तुम्हारे साथ हो, अपने दिलाल में बाला पर लगाओ। हम अपने खुदावंद खुदा का शुक्र करें। ये नहायत वाजिब व मुनासिब और हम सब पर फर्ज भी है कि हर वक्त और हर जगह तेरी शुक्रगुजारी करें। आए खुदावंद मुक़द्दस बाप, कादिर मुतलक और अज़ली खुदा, हम तेरे बेटे अपने निजात दीदा खुदावंद यीशु मसीह के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। आज के दिन के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। मुल्क पाकिस्तान के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। डायस्टा प्राइवेट के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। बिशप ऑफ प्राइवेट के लिए, सेंट जॉन चर्च के लिए, सारी कलीसिया के लिए, इस वास्ते फरिश्तों और मुकर्रब फरिश्तों कुल आसमानी गिरोह के साथ मिलकर तेरे नाम की हम्द व ताज़ीम करते हैं। सब बोले आसमान ज़मीन तेरे जलाल से ममूर हैं। बारिक है वो जो खुदा के नाम से आया है। वाकई की दुरुस्त वाकई मुबारक है तू आया आसमानी बाप, तो जिसने अपनी इस बड़ी शफ़क़त से जो इंसान की तरफ अपने इकलौते बेटे यीशु मसीह को बख्शा कि वो हमारा फ़िदया देने के लिए सलीब पर मौत की वारा करे। उसने इस पर अपने आप को एक ही बार नजर चाहकर कुल जहान के गुनाहों के लिए पूरी कामिल और काफ़ी कुर्बानी, नज़र और मुआवजा दिया। हम उसके दुख और मौत को तेरे सामने याद करते हैं, तो उसकी कुर्बानी को याद करके हम सब पर रहम कर, बीमारों पर रहम कर, गमज़दा लोगों पर रहम कर, मिसेस ग्रीफन डेविड पर, भाई नईम बरकत पर, भाई अर्नेस्ट जॉन पर, महमूद पर, सब उन अजीज़ों पर जो बेरोज़गार, बेऔलाद, गमज़दा है, परेशान हैं, बीमार हैं, उन सब पर रहम कर। अपनी आलमगीर कलीसिया पर रहम, उसी के वसीले से जिसने हमको फरमाया कि जब तक मैं फिरना हूँ तुम ऐसे ही करते रहना। जिस रात को पकड़वाया गया उसने रोटी ली, शुक्र करके तोड़ी, अपने शागिर्दों को देकर कहा लो खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाता है, मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। इस तरह खाने के बाद उसने प्याला भी अपने हाथ में लिया, शुक्र करके उनको दिया, तो कहा कि तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि नेहत का ये मेरा खून है जो तुम्हारे और बंदरों के गुनाहों की माफ़ी के वास्ते बहाया जाता है। जब कभी पियो मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। इस तरह हमारे मुनज्जी खुदा यीशु मसीह ने हमें हुक्म दिया, सिखाया है, हम सब मिलकर कहें। आए हमारे बाप। बादशाही कुदरत और जलाल हमेशा तकती रही हैं। आए हम खुदा की मेज़ के पास आने की दुआ करें। आए रहीम खुदा, हम अपनी रास्तबाजी पर नहीं बल्कि तेरी गुनाहगार बड़ी रहमत पर भरोसा करके तेरी इस मेज़ के पास आने की जरूरत करते हैं। हम तो इस लायक भी नहीं कि जो टुकड़े तेरी मेज़ पर से गिरते हैं जिन्हें, लेकिन तू वो खुदा है जिसका खासा हमेशा रहमत फरमाना है। खुदा ये बख्श कि हम तेरे बेटे यीशु का गोश्त इस तौर से खाएं और उसका खून इस वजह से पिए कि हमारे गुनाह जिस्म में उसके नहाए
पाक साफ किए जाएं और हम उस गैर मोहब्बत में हमेशा से वो रोटी जिसे हम तोड़ते हैं फिर हकीकत मसीह के बदन की शराकत है। आए खुदा के बर्रे तुझे दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। आए खुदा के बड़े यीशु मसीह जो हम सबका और सारी दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। आए खुदा के बड़े यीशु मसीह जो हम सबका और सारी दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। आए हम भी बैठे बैठे एक दूसरे की तरफ इशारा करके हाथ करके एक दूसरे के लिए इत्मीनान की बरकत मांगे, बरकत की दुआ दें एक दूसरे को, ताकि खुदा हम सबको इत्मीनान तसल्ली से तंदुरुस्ती अता फरमाए। इसी तरह से तरतीब के साथ आए, खुदा यीशु मसीह के बदन और खून में शरीक हों और बरकत पाएं। खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसके बाद खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसके बाद खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसके बाद खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसके बाद खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसी दरकार उसके प्यारे की तरफ खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसी दरकार उसके प्यारे की तरफ खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसी दरकार उसके प्यारे की तरफ खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसी दरकार उसके प्यारे की तरफ खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसी देव उसके प्यारे की तरफ खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसके बाद उसके प्यारे की तरफ खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसी दरकार उसके प्यारे की तरफ खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसी दरकार उसके प्यारे की तरफ खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसी दरकार खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसी दरकार खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसी दरकार उसके प्यारे की तरफ
कि और खुदावंद यीशु मसीह के बदन और खून में शरीक होना चाहे भी मौका है। जो लोग ना सकते हो अपना हाथ दिखाएं। खुदावंद यीशु मसीह का बदन जो मेरे गुनाहों के लिए सलीब पर तोड़ा गया, आए हम सब मिलकर शुक्रगुजारी की दुआ करें और कहें, कादिर खुदा आसमानी बाप, जिसने हमें अपने अजीज बेटे यीशु मसीह हमारे खुदा ने बतौर अपने फर्जंद कबूल कर लिया है और हमें इसके नहायत बेश कीमत बदन और खून की रूहानी खुराक से सेव किया है और हमें गुनाहों की माफ़ी और हमेशा की ज़िंदगी का वादा दिया है। हम उन बख्शिशों के लिए जो बयान से बाहर हैं तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करते हैं और अपने आप को अपनी रूह और अपने जिस्म समेत तेरे हज़ूर में गुज़राते हैं, ताकि पाक और सज़ा कुर्बानी जो हमारी मकबूल इबादत है हमें फजल बख्श, ताकि हम इस जहान के हम शुक्र ना बने। सब बोले कामिल वर्दी सीखें और इस जहान में इस तरह तेरी फरमा बरदारी करें कि हम आखिर में तेरी आसमानी बादशाही में तेरे सब मुकद्दस समेत खुशी मनाएं। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से जो तेरे रूह के साथ वाहिद खुदा अब तो जीता और सब कुछ करता है, हम और तमजीद और हिकमत और शुक्र और इज्जत और कुदरत और ताकत हम तो हमारे खुदा की हो। आमीन। कलमात बरकत एंड में देंगे। शिला आपके लिए केक लाएंगे, ठीक है। आज हमारी शादी की सालगिरह है। आज 29 सालों में 29 ईयर्स खुदा ने बड़ी बरकत दी है, सेहत और तंदुरुस्ती दी है। सबसे बड़ी बात औलाद जैसी नेमत दी है। आप लोगों की खिदमत के लिए खुदा ने मुकर्रर किया, इसलिए हम आपके साथ मिलकर ये शुक्रगुजारी करना चाहते हैं और चाहते हैं कि आप सबकी जो अज़दवाजी ज़िंदगी, जो ख़ानदानी ज़िंदगी है, वो खुशहाल ज़िंदगी गुजरे। हमारे 29 साल खुशहाली में गुजरे हैं। ये नहीं कि मुश्किलात नहीं आई, परेशानियाँ भी हुई हैं, लेकिन हम खुश रहें। कल से हम 30वें साल में दाखिल हो जाएंगे। केक काटने का मतलब यह है कि आप हमारे लिए दुआ करें, ताकि हम उसके खौफ में रहकर खुदा की खिदमत बेहतर तरीके से कर सकें। तो मैं शीला से दरख्वास्त करता हूँ वो सामने आ जाए, क्योंकि ये हमारी दोनों की शादी की सालगिरह का केक है, इसलिए हम दोनों ही काटेंगे। खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूह के नाम से
मीडिया बहुत आ गया इसलिए फिर मुझे वापस आना पड़ा। सॉरी सर। मीडिया भी बड़ा पुराना ज़बरदस्त। थैंक यू वेरी मच।